इंतजार की घड़ियां खत्म हुई और फाइनली मैं 3.5 साल बाद पाकिस्तान जा रही हूँ। लगेज सारा हस्बैंड रख चुके थे और मेरी तो खुशी की कोई हद ही ना थी। आप कुछ ना पूछें, इस मोमेंट को, इन फीलिंग्स को सारे परदेसी बहन भाई फील कर सकते हैं और मेरी खुशी की इंतहा का भी अंदाजा लगा सकते हैं। रास्ते के बड़े खूबसूरत मनाजिर थे जो कि मेरी खुशी के साथ और ही मुझे बड़े खूबसूरत लग रहे थे। यहाँ पे मेरे हस्बैंड मुझे गाइड कर रहे थे कि तुम फर्स्ट टाइम जा रही हो, वो भी बेबी के साथ जा रही हो, अकेली ट्रैवल करोगी। वैसे तो जब मैं फर्स्ट टाइम पाकिस्तान से आई थी तभी मैं अकेली आई थी, वो तो कोई इशू नहीं था कि मैं अकेले ट्रैवल करूं या मुझे कोई डर खौफ कोई नहीं था बाय एयर आने से ना। लेकिन बेटे के साथ मैं फर्स्ट टाइम ट्रैवल करती। मेरा बेटा यहाँ पे ऑलमोस्ट 2.5-3 माह का था। छोटे बेबी के साथ इंसान जब ट्रैवल करता है तो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस करना। खैर मैं ज्यूरिक एयरपोर्ट से मैंने फ्लाई किया था, यहाँ से फ्लाइट ली थी। हस्बैंड यहाँ से भाग के जल्द से उन्होंने ट्रॉली ली क्योंकि यहाँ पे ज्यादा देर तक खड़े होना अलाउ नहीं था होता। और मैंने फटाफट बेबी कैरियर पहना और वो ट्रॉली लेके आए। उन्होंने सारा लगेज यहाँ पे रखा और मैंने छोटे छोटे क्लिप्स बनाए। यहाँ पे बेबी को वो प्यार कर रहे थे, सी ऑफ बोला और हम अंदर गए। हस्बैंड बाहर थे, मैंने ब्लूटूथ लगाया था, हम कॉल पे कनेक्टेड थे एक दूसरे के साथ और मुझे मजीद गाइड करते जा रहे थे। खैर सारा लगेज वगैरह चेक करवाया, बोर्डिंग वगैरह चेक इन वगैरह सब ऑल इन ऑल कर लिया। वहां पे मैं ज्यादा क्लिप्स नहीं ले सकी, छोटा बेबी था। और ये आपको पता है बेबीज का पता नहीं चलता, कभी कुछ और कभी कुछ, इनको कभी दूध चाहिए होता है तो कभी डायपर चेंज करना होता है। लेकिन आपको मेंटली प्रेजेंट रहना होता है। जब बेबी के साथ अकेले आप ट्रैवल करते हो तो आपको एक एक चीज का ध्यान रखना पड़ता है, बोर्डिंग का, ये वो ऑल दैट आप सब समझ सकते हैं। तो यहाँ पे हम आए, यहाँ पे हम लोग वेट कर रहे थे और यहाँ साथ एक इंडियन फैमिली थी, उनके साथ थोड़ी गपशप होना शुरू हो गई। खैर बच्चे और माँ को अकेला लोग देख के काफी हेल्प मिल जाती है, तो बहुत से लोगों ने मुझे हेल्प किया। यहाँ पे वेटिंग एरिया में बैठे इंतजार किया, थोड़ा मेरे पास स्नैक्स थे वो खा पी रही थी। और साथ में वो जो सामने एक जा रहे हैं, मुझे इनका नाम वगैरह नहीं पता, लेकिन उन्होंने भी मुझे हेल्प आउट किया। उन्होंने साथ में मेरा एक वो बेबी बैग उठा लिया। यहाँ पे जनाब हो रही ये बैठे हुए हैं और हमारी फ्लाइट होगी लेट, आधा घंटा फ्लाइट लेट होगी क्योंकि सर्दी का मौसम था। यहाँ पे मैं जब ट्रैवल किया था तो सर्दी थी, उन्होंने स्मोक वगैरह आ गई थी विंडोज के आगे। वो फिर आए उनके वर्कर्स वगैरह, उन्होंने स्मोक वगैरह क्लियर आउट की और फिर हम ये 10:15 हो गए। मैं यहाँ पे साथ साथ टाइम दिखा रही हूँ और मैंने मोबाइल लगा दिया चार्जिंग पे। कुछ लोग सो गए थे इंतजार करते करते, उन्होंने कहा कि भाई तुम लोग जो मर्जी करो, हम तो अब सोए। लेकिन मैं बेटे के साथ थी, उन्होंने मुझे ब्लैंकेट दिया। एयर होस्टेस ने भी काफी मुझे हेल्प आउट किया कि मैं अकेली थी। मेरी साइड सीट पे भी एक कपल था, यंग कपल था, वो भी मुझसे बातें कर रहे थे, बेबी को प्यार कर रहे थे। खैर मैंने बेटा अपना किसी को नहीं पकड़ाया, मेरी गोद में सब प्यार करते थे। मेरा दिल नहीं किया कि मैं पकड़ाऊं, ना मैं किसी पे ट्रस्ट कर सकती थी, जाहिर बात है मेरे लिए सब अननोन थे। खैर अच्छा सफर रहा और उन्होंने फिर यहाँ पे मुझे खाना वगैरह सर्व किया। बेटा इस दौरान थोड़ा सोया हुआ था तो मैंने कहा चलो मैं खाना पहले खत्म कर लेती हूँ, फिर उसको देखती हूँ। मैंने गर्म पानी वगैरह, मेरे पास ऑलरेडी सब कुछ था। यहाँ पे जनाब उठ गए मेरे खाना खाते खाते और मैंने यहाँ पे इनको लगा दिया, सामने पोएम लगा दी। मैंने कहा चलो तुम भी जरा एंजॉय कर लो थोड़ा सा ना यहाँ पे प्लेन के अंदर। यहाँ पे देखो कितने मस्त होके देख रहे हो। अभी 3 माह का पूरा भी नहीं था हुआ यहाँ पे जब मैं पाकिस्तान गई हूँ। मुझे तो पाकिस्तान जाने की बहुत जल्दी थी, जाके मैं रेस्ट करना चाहती थी। ऑल तो यहाँ पे हस्बैंड की केयर होती है, रेस्ट वगैरह होती है, उन्होंने मेरे लिए ऑफ लिया था, बड़ी केयर की। और लेकिन इसके बावजूद वहां पे जाकर रेस्ट करना और खाना पीना, वहां की और हेल्दी ऑर्गेनिक डाइट्स वगैरह होती हैं जो कि इंसान खाता है। ये भी सुबह हो गई, सब सो के उठ गए थे, विंडोज वगैरह ओपन की, एयर होस्टेस वगैरह सब अलर्ट हो गई। मैं तो सबको निकलने दिया आराम से, फिर मैंने बेबी को लिया, आराम से मैं निकली क्योंकि मुझे पता था कि भाई मेरे पास बेबी है, मुझे हेल्प आउट तो करने वाला और कोई नहीं है। मैंने एक एक चीज इसकी पहले संभाल ली, इसका बैग रेडी किया, तो फिर प्लेन से बाहर निकले, दिन देखा, बड़ी खूबसूरत दिन था, रोशन दिन था और दिल देख के खुश हो गया। किसको भला, एयरपोर्ट को। एयरपोर्ट इतना साफ सुथरा ऑर्गेनाइज एयरपोर्ट, सफाई तो औरतों को बड़ी पसंद आती है। यहाँ पे मुझे हेल्प मैंने ले ली और मैंने कहा एक गेट से दूसरे गेट तक जाते बहुत वॉक होगी। बच्चा भी था, मेरे पास बैग भी था, इसकी जाहिर बात है जरूरत की चीजों वाला बैग था। तो खैर वहां पे आगे मैं तो टाइम से ही आगे ना गेट के आगे बैठ के, सामने इनका सिटिंग एरिया था, यहाँ पे बैठी, बड़ा
خوبصورت صاف ستھرا اور روشن تھا، اور بھی میں نے کچھ کھایا پیا بھی نہیں تھا. میں نے کہا پہلے تو میں بیبی کو ٹائم دوں اور ایئرپورٹ دیکھوں، اپنی سیٹ جا کے یعنی کہ گیٹ ایریا دیکھوں سارا، تو وہاں پہ بیٹھوں تاکہ مجھے تسلی ہو. اور یہاں پہ پھر میں تھوڑا سا واک کر کے گئی اور شورما لیا، اور خیر اچھا تھا، ٹیسٹی تھا، لیکن بہت بڑا تھا، مجھ سے کھایا تھا جا رہا. پھر میں تھوڑا سا کھایا، رکھ دیا، تھوڑی دیر بعد پھر کھایا. اپنے کھانے پینے سے فری ہو کے میں نے سوچا فٹافٹ میں اس کو چینج کر لوں، کیونکہ میں نے اس کو سوچا تھا کہ اس کو اسٹرے میں دوبارہ فریش کر دوں. فرسٹ ٹائم سب نے پاکستان ملنا ہے، ڈائپر وغیرہ اس کا چینج کیا. خیر اس کو فریش کر کے ریڈی کر کے اس کو میں باہر لے آئی، تو اس کو ریلیکس کرنے کے لیے چھوڑ دیا. میں نے کہا بچہ ہاتھ پاؤں ذرا اپنا ریلیکس کر لے، بیبی کیریئر میں ذرا ٹائٹ سا ہو جاتا ہے سم ٹائم، اور یہ اریٹیٹ بھی ہوتا ہے. جن بچوں کو عادت ہو لیٹنے کی، ریلیکس ہونے کی، ان کو پھر ریلیکس ہونے کا موقع دے دیا جائے تو بچے پھر ٹریول میں بھی ریلیکس رہتے ہیں. تو خیر ہم آگے تھے پلین میں. یہاں پہ مجھے بہت ہیلپ ہو گئی تھی، پاکستانی کافی لوگ اپنے مل گئے تھے، بہت ہی پیار کرنے والے لوگ تھے، بہت ہیلپ کرنے والے لوگ تھے. لیکن بیبی ایز یوزول میں نے کسی کو بھی نہیں پکڑایا، بس سب دور دور سے پیار کر رہے تھے، دور دور سے باتیں اس کے ساتھ کرتے. میں دل ہی تک کرتا. یہاں پہ یہ رونا شروع ہو گیا تھوڑا، تو میں نے پیسیفائر اس کے منہ میں دے دیا. میں نے کہا چل تو کہنا آرام سے لیٹا رہے گا. تو خیر یہاں پہ بھی جاگ رہا تھا، سوئے بھی نا. تو میں نے کہا چلو میری گود میں بھی، میں اس کو دیکھتی رہی، باتیں کرتی رہی. میں واٹر بوٹل اور جوس رکھ لیا، کھانا شانا میں نے کھانا پہلے کھا لیا. تو میں نے کہا بیبی کے ساتھ میں کہاں پہ بار بار ایئر ہوسٹس کو بلاؤں گی اور مانگوں گی، میں نے پھر رکھ لیا. خیر یہاں پہ ساروں کو دیکھتے وہ گائیڈ کر رہی تھیں بیلٹ وغیرہ کے لیے، اور ساتھ میں پھر لائٹس آف ہو گئی. 3 گھنٹے کا ٹریول تھا. یہاں پہ بھی یہ ایز یوزل جیسے آپ سب کو پتا ہے کہ ابھی پلین رن وے پہ ہی ہوتا ہے تو سارے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہاں سے ہم سارے نکلے باہر. مجھے ایک بھائی نے ہیلپ کر دی، انہوں نے اس کا بیبی کیریئر وغیرہ بیبی بیگ اٹھا لیا. تھوڑا رونا شروع ہو گیا لاسٹ میں آ کے. تو یہاں پہ میں لگیج کا ویٹ کر رہی ہوں. یہاں پہ سب کی لگیج آ گیا، میرا لگیج نہ آیا، مجھے ٹینشن لگ گئی. باہر سارے ممی لوگ ویٹ کر رہے تھے، بھائی بھی بھابھی بھی آئے ہوئے تھے، سب ویٹ کر رہے. تو بھی میں لگیج کو دیکھتی رہی. بیبی میرے پاس تھا بیبی کیریئر میں، خیر یہ سو گیا، ٹینشن نہیں. ایٹ دی اینڈ میرا لگیج آیا. یہاں پہ بھائی نے میرے لیے اسپیشل کلپس بنائے تھے. تو فرسٹ ٹائم 3.5 سال بعد امیجن کریں کہ میں اپنی فیملی کو، اپنی ماں کو، اپنے رشتوں کو، اپنی فیملی کو، اپنے بہنوں بھائیوں کو، بھابھی کو، بچوں کو، سب کو ملوں گی. مجھ سے تو رہ ہی نہیں گیا کہ میں لگیج لے کے آگے جاؤں. میں فٹافٹ اپنے بھتیجے کو، سب سے چھوٹا جب کہ میں جرمنی تھی جب یہ پیدا ہوا تھا، میرا اس کے ساتھ ٹائم بالکل بھی نہیں گزرا. اس کو ویڈیو کال پہ تصویروں میں دیکھتی رہی. میں فٹافٹ اس کا منہ چوما، اس کو پیار کیا، اور پھر میں آگے سارے انتظار میں یہ ممی جی بھابھی ممی تو گلے مل کے رونا شروع ہو گئی. میں بھی بھابھی جان کو پیار کر رہی ہوں، ان کی بھی آنکھوں میں آنسو، خوشی کے بھی تھے، جدائی کے بھی تھے، پتہ نہیں اور کیا کیا انسان کے دل کی دماغ کی باتیں دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں. تو خیر یہاں پہ دل بہت ہی بڑا. ابھی بھی آپ لوگوں سے بات کرتے میری آواز چینج ہو گئی ہے، لیکن یہ بڑے خوبصورت مومنٹس ہوتے ہیں کہ آپ ایک عرصے بعد جاتے اور ملتے ہیں. یہ میرا شارٹ سا ولاگ تھا پاکستان جانے